सहारा चाहिए सरकार। ने कहा है तन्हाई में जो तू करता है वही तेरी असलियत है, बाकी सब खत्म है। जो तू तन्हाई में करता है बस असलियत तेरी वही है। अब अपनी असलियत पे हम सब तवज्जो करें। हम तन्हाई में करते क्या है? हमारी तन्हाइयां कैसी है? गजलों में डूबी हुई, गानों में डूबी हुई, फिल्मों में डूबी हुई, औरतों के हुस्न में डूबी हुई, गली गलोच में डूबी हुई, ज़िना के मनाजिर में डूबी हुई। आप देखें हर बार करोना, बार बार करोना। वो जवान जो कभी सलाहुद्दीन की हैसियत से पहचाना गया, वो जवान जो कभी तारिक बिन ज़ियाद की हैसियत से पहचाना गया, वो जवान जिनकी रातें अल्लाह की बारगाह में आहो बोका करते हुए गुजरा करती थी। एक मर्तबा एक तकरीर के लिए मैं कहीं गया तो अखबारी नुमाइंदे और टीवी चैनल वाले आ गए। उन्होंने पूछा हमारा जवान बर्बाद क्यों हो रहा है, हमारी कौम बर्बाद क्यों हो रही है? मैंने कहा एक ही वजह है, हमारी रातें बदल गई। पहली रात लोग कहते हैं अच्छे दिन आए, मैं कहता हूं नहीं, मुझे अच्छे दिन नहीं चाहिए, मुझे अच्छी रातें चाहिए। क्योंकि दिन रातों के ताबे हैं। जिस दिन हमारी रातें अच्छी हो जाएगी उस दिन अच्छे दिनों की भीख हमें किसी से मांगना नहीं पड़ेंगे। रातें तुम अच्छी करो, कुदरत तुम्हारे दिल खुद ब खुद अच्छे करो। नारे तकबीर। मुझे अच्छे दिन नहीं चाहिए, मुझे अच्छी रातें चाहिए। मैं जानता हूं जिस दिन रातें अच्छी होगी, रातें अच्छी तुम्हें बनाना होगा। रात अच्छी किसे कहते हैं? रात वो अच्छी है जिस रातों में मोबाइल पर ज़िना के मनाजिर ना हो, जिस रातों में सामने हीरो हीरोइन का नंगा नाच ना हो। रात वो अच्छी है जिसमें मुसाफिर कुरान सामने हो और अल्लाह अकबर सीरियल में हीरो हीरोइन की जुदाई के मनाजिर को देखकर रोना ना हो, बल्कि मुस्तफा जाने रहमत को याद करके रोना हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत की खशियत में अपने गुनाहों को याद करके रोना हो। मैं कहता हूं पूरी रात मुसल्ले पे बैठने की बात नहीं कर रहा हूं। रात के आखिरी हिस्से में सिर्फ 2 मिनट मेरा हर जवान, सिर्फ 2 मिनट, सिर्फ 2 मिनट मेरा हर जवान फज्र की नमाज से पहले सिर्फ 2 मिनट मुसल्ले पर बैठकर अपने गुनाहों को याद करके रो लो। सिर्फ 2 मिनट हर जवान, सिर्फ 2 मिनट फजर से पहले, फजर का वक्त शुरू होने से पहले सिर्फ 2 मिनट अपने गुनाहों को याद करके रो ले। तुम्हारी रातें अच्छी हो गई। अच्छी रात तुमने की, फिर जब सुबह तुलू होगी तो देखना कि वो दिन कितना अच्छा हो, वो दिन कितना अच्छा होगा। और याद रखना किसी और के लिए रोने से दिल बोझल होता है, यार के लिए रोने से सारे दिल का गुबार हल्का हो जाता है। लोगों के लिए रो, आंसू जाए हो जाते हैं, यार के लिए रो, उसे मोती बना के चुन लिया जाता है। जब तक हमारे यहाँ मुसल्ले पे रोने वाले जवान थे उस वक्त तक बैतुल मुकद्दस हमारा था, यमन पे में सुकून था, शाम में सुकून था, हिंद में सुकून था, सिंध में सुकून था। आधी रोटी खाकर मुसलमान सुकून की सांस लेता था। फ्रीज भरी हुई है फिर भी तुम्हारे दिलों को चैन नहीं, इसलिए कि पेट का बर्तन तो भर रहा है लेकिन दिल का बर्तन वीरान है। जब तक पेट से सुकून नहीं मिलता दिल से सुकून मिलता है। जब तक के दिल वीरान रहेगा सुकून नहीं मिलेगा। तो मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, कितने ख्वाहिशों के बुत हमने दिलों में बिठा करके रखे हैं। मुझे बताओ वो कौन सा गुनाह है, वो कौन सा जुर्म है जिसकी ख्वाहिशात हमारे दिल में नहीं है। अल्लाह अकबर कहने वाले ने कहा है हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, निकाल दो अपने दिलों से गुनाहों की ख्वाहिशात, निकाल दो अपने दिलों से जराइम की ख्वाहिशात। ये जो हजारों बुतों को दिलों में सजा रखा है, गुनाहों की मोहब्बतों के बुतों को, इस सनम कदे को खाली करो। अल्लाह अकबर। याद रखना जिस दिन नफसानी ख्वाहिशात से दिल खाली हो जाए, अरे मोमिन तो मोमिन है, अगर काफिर का दिल भी नफसानी ख्वाहिशात से खाली हो जाए तो कुदरत दुनिया में उसे भी कुछ मर्तबे अता कर दे। मैं काफिर की बात कर,
آدمی اگر خواہشات اپنے دل سے نکال دے تو دنیا ہی میں سے اس کو مراتب مل جاتے ہیں۔ بیان کیا گیا کہ ایک عیسائی راہب جس کو ٹچ کر دیتا تھا بیمار کو شفا ہو جاتی تھی، جس کے بارے میں جو کہہ دیتا تھا وہ ہو جاتا تھا۔ اب ظاہر سی بات ہے، لوگوں کی عادت ہے جہاں لوگ تھوڑی سی چمک دمک دیکھتے ہیں وہاں ڈھیر ہو جاتے ہیں۔ بیمار کو شفا ملا، لوگ ادھر جانے لگے، اس نے جو کہہ دیا ہو گیا، لوگ ادھر جانے لگے۔ ایک عالم دین، مسلمانوں کے عالم دین کو فکر ہوئی کہ یہ اس کا شعبدہ اگر اسی طرح پروان چڑھتا رہا تو لوگ عیسائی ہو جائیں گے، اس کا مذہب قبول کر لیں گے۔ تو انہوں نے سوچا یہ قصہ تمام کرنا چاہیے، یہ قصہ تمام کرنا چاہیے، کیونکہ لوگوں کو سمجھ نہیں ہے، عوام تو عوام ہے، عوام جدھر فائدہ دیکھتی چلی جاتی ہے، وہ فائدہ ہو رہا تھا چلی گئی، یہ نہیں دیکھا کہ اصل کیا چیز ہے۔ انہوں نے سوچا میں کام کرتا ہوں، اس عیسائی راہب کا قصہ تمام کرتا ہوں، یعنی کہ لوگوں کا ایمان بچانے کے لیے میں یہ مانا تو ٹھیک ورنہ اس کو قتل کر دوں گا۔ آستین میں خنجر چھپایا، وہ عالم اس کے دروازے پر گئے، دروازہ بند تھا، دروازے پہ دستک دی، اندر سے آواز آئی، اے محمدی عالم دین، جو آپ میرے قتل کے ارادے سے آئے ہیں آپ باز آ جائیں، اور جو آستین میں خنجر چھپا لائے ہیں اس سے بھی باز آ جائیں۔ آپ مجھے قتل نہ کریں، آپ مجھے قتل نہ کریں، آپ آستین کا خنجر پھینک دیں، آپ مجھے قتل نہ کریں۔ ان کے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک گئی۔ اب تک تو لوگوں سے سنا تھا، اب تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ یہ تو میرے آنے کا ارادہ بھی جانتا ہے، میرے آستین کا چھپا خنجر بھی جانتا ہے۔ پھر کیا تھا؟ انہوں نے کہا دروازہ کھول، میں وعدہ کرتا ہوں تجھے قتل نہیں کروں گا، دو بات مجھ سے کر لے۔ کیا تھا؟ وہ اندر داخل ہوئے، کہا کہ سچ بتانا یہ مرتبہ تجھے ملا کیسے کہ تو میرے دل کا ارادہ بھی جان لیتا ہے، میری آستین کا خنجر بھی جان لیتا ہے۔ پتہ ہے اس عیسائی راہب نے کیا کیا؟ صرف ایک ہی بات ہے، میں نے نفسانی خواہشات کو چھوڑ دیا، یہ مرتبہ اللہ نے مجھے عطا کر دیا کہ میں دل کے حالات جاننے لگا، میں آستین کا چھپا خنجر جاننے لگا۔ لیکن عالم تو عالم ہوتا ہے، اور وہ بھی مصطفیٰ جان رحمت کا غلام۔ اللہ اکبر! عالم جلدی سے کسی سے متاثر نہیں ہوتا، عالم ربانی۔ پھر انہوں نے جب دیکھا کہ اس نے کہا کہ میں نے نفسانی خواہشات کو چھوڑا تو اللہ نے مجھے یہ مرتبہ دے دیا، حالانکہ یہ دنیا کی حد تک تھا، آخرت میں تو اس کا کوئی مقام نہ ہونا تھا کیونکہ ایمان نہ تھا۔ اس عالم دین نے کہا یہ بتاؤ جب تم نے نفسانی خواہشات چھوڑی تو یہ مرتبہ ملا، آگے کا کیا پلان ہے؟ آگے نفسانی خواہشات پہ عمل کرنا ہے یا نفسانی خواہشات کو چھوڑ کر ہی چلنا ہے؟ تو کہا جب نفسانی خواہشات کو چھوڑنے سے یہ مرتبے مل گئے ہیں تو آگے کا پلان بھی یہی ہے کہ کبھی نفسانی خواہشات پر عمل نہیں کروں گا، نفس کو کچلتا ہی رہوں گا۔ تو کہا کہ اب میں تمہیں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھو اور مسلمان ہو جاؤ، بتاؤ تمہارا نفس کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا اگر یہ دعوت آپ مجھے دیتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی تو میرا نفس اس کو قبول نہیں کرتا، نفس مخالفت کرتا ہے کہ کہتا ہے قبول مت کرنا۔ کہا تم نے تو ابھی کہا کہ میں نفس کی مخالفت کروں گا، اب تمہارا نفس مسلمان بننے کی مخالفت کرتا ہے تو تمہارا فیصلہ کیا ہوگا؟ اس نے کہا نفس مخالفت کرتا ہے، میں نے سارے کام نفس کی مخالفت میں کیا ہے، یہ کام بھی نفس کی مخالفت میں کہوں گا، اور لا الہ الا اللہ پڑھ کے وہ مسلمان ہو گئے۔ آپ مجھے بتائیں میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، نفسانی خواہشات کو چھوڑنے پر جب کافروں کو دنیا کی حد تک یہ انعام مل سکتا ہے تو مومنوں کو کتنے مقام ملیں گے، مومنوں کو کتنے مرتبے ملیں گے۔ آج ہم کہتے ہیں ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، نفسانی خواہشات چھوڑ کر تو دیکھو، پھر دیکھو میرا اللہ کیسے دعائیں قبول کرتا ہے۔ مولا کائنات سے کسی نے کہا میرے مولا آپ کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، وجہ کیا ہے؟ وہ کہا میں اس کی مانتا ہوں وہ میری مان لیتا ہے، بات اتنی ہے۔ اللہ اکبر! ہمارا حال یہ ہے اذان کی آواز سن کر ہم گھروں میں بیٹھے ہوں، نفسانیت ہے، اللہ اکبر، اور پھر اللہ اللہ نفسانی خواہشات اس قدر دلوں میں گھر کر گئی کہ میں میرے سوا کوئی نظر ہی نہیں آتا،
जहां नफसानियत नहीं होगी, जहां नफ्स नहीं होगा, आदमी अपने आप को सबसे हकीर समझे, और जो अपने आप को हकीर समझे उसका झगड़ा किसी से नहीं होगा। दुनिया के झगड़ों का खात्मा नफ्स के खात्मे पर, नफ्स को कुचलने पर है। नफ्स को कुचलो, फिर सब आपको अच्छे ही दिखेंगे। दरअसल इंसान का दिल आईना है, आईना। हर बंदा उसके दिल के आईने में उसको नजर आता है। अगर मुझे कोई बुरा दिख रहा है तो मुझे उस पे उंगली उठाने की बजाय अपने दिल पर का एहतिसाब करना चाहिए कि ये मुझे बुरा क्यों दिखता है, ये मुझे बुरा क्यों दिखता है। अरे जब शाहजहां की बनाई हुई इमारत खराब नहीं हो सकती तो कुदरत का बनाया हुआ इंसान कैसे खराब हो सकता है। बात तो इतनी है कि अपने दिल के आईने को दुरुस्त कर ले। कुदरत ने बहुत अच्छी कायनात बनाई है, और अल्लाह अकबर, इंसान जिस दिन अपने आप को अच्छा कर लेगा सब उसको अच्छे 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 ही नजर आएंगे। कुर्बान जाए उमर इब्ने खत्ताब के